क्या करना है, अपना वक्त खुद तय करेगा कि आपका क्या करना है। हाँ, अपना वक्त खुद तय करेगा कि अपना क्या करना है। आगे या से ये या से जिस हरफ पर शेर खत्म हो रहा है, आपने वहीं से शेर शुरू करना है, आखिरी हर्फ पर। या रब्बे मुस्तफा तू मुझे हज पे बुला, या रब्बे मुस्तफा तू मुझे हज पे बुला, ताकि मैं देख लूं आँख से काबा तेरा। अलिफ से थोड़ी है, खिलाफ जो जान थोड़ी है, ये सब धुआं है, कोई आसमान थोड़ी है। बहुत अच्छे। या असूल कोई असूल है, ये निजाम कोई निजाम है, जिसे मैं कदे का नहीं, इमाम है। ये से जिसे मैं कदे का पता नहीं, वही मैं कदे का इमाम है। ये फलसफा नया नहीं, ये फलसफा शुरू से है। ये सफा नया नहीं, ये फलसफा शुरू से है। मजलूम डूबा है और जालिम खुशी से है। हाँ, मजलूम डूबा है और जालिम खुशी से है। ये से ये बंदगी खुदाई वो बंदगी गदाई, ये बंदगी खुदाई वो बंदगी गदाई, या बंदा खुदा बन या बंदा। एक मिनट या बंदा है खुदा बन या बंदा है जालिम जमाना। या बंदा है खुदा बन या बंदा है जमाना। ये से है, ये से है जमाना। ये हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी है। ये हमारे हिंदुस्तान के बहुत ही मशहूर शायर जनाब राहत इंदौरी साहब का ये शेर है कि हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी है। ये से हमारे ऊपर आसमान रहने दो। वाव से नवाजी का शुक्रिया, तुम्हारी बंदा नवाजी का शुक्रिया, हमारे मुंह में हमारी जुबान रहने दो। हमारे मुंह में हमारी जुबान रहने दो। वाव से वाकिफ नहीं जो सफर के उसूल से, वाकिफ नहीं जो सफर के उसूल से, जाएगी भीख मांगते हैं भूल से, और मैं हूँ सफर पर आज तक इस एतमाद से, उभरेंगी मंजिलें मेरे कदमों की धूल से, उभरेंगी मंजिलें मेरे कदमों की धूल से। ये आरज़ू है दरे मुस्तफा पर जब निकले, ये आरज़ू है दरे मुस्तफा पर जब निकले, ये फिजा भी हो अदा करते जिंदगी की तरह। सारा है हाजिर हैदरे गद्दार की तलवार के वार से, हैदरे गद्दार की तलवार के वार से, कट गया मरहब का सर आधा इधर आधा उधर। रे से रात भर जाग गए हम सभी के लिए, रात भर जाग गए हम सभी के लिए, आप रोते थे हर उम्मती के लिए, हशर के और भी आप होंगे वहाँ, हशर के और भी आप होंगे वहाँ, गुनाहगार की पैरवी के लिए। गुनाहगार की पैरवी के लिए। ये से ये दरबारे मोहम्मद है, यहाँ मिलता है बिन मांगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दरबारे मोहम्मद है, यहाँ मिलता है बिन मांगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरे नादान यहाँ दामन मन को फैलाया नहीं करते, अरे नादां यहाँ दामन को फैलाया नहीं करते। ये से ये समंदर है किनारे ही किनारे जाओ, ये समंदर है किनारे ही किनारे जाओ, इश्क खरक के बस का नहीं प्यारे जाओ, यूं तो मकतल में तमाशाई को आते
آتا ہے آؤ اس وقت کے جس وقت پکارے جاؤ آؤ اس وقت کے جس وقت پکارے جاؤ وہ جو شاعری کا سبب ہوا وہ معاملہ بھی عجب ہوا وہ جو شاعری کا سبب ہوا وہ معاملہ بھی عجب ہوا میں غزل سناؤں اس لیے کہ زمانہ اسے بھلا نہ دے میں غزل سناؤں اس لیے کہ زمانہ اسے بھلا نہ دے یہ سے بہت اچھے یوں سارے جہاں میں چرچا تیری سارے جہاں میں چرچا حسین کا کچھ دیکھ کر ہوا تھا زمانہ حسین کا کچھ دیکھ کر ہوا تھا زمانہ حسین کا الہی عظمت اسلام کے سامان پیدا کر الہی عظمت اسلام کے سامان پیدا کر دلوں میں مومنوں کے الفت قرآن پیدا کر دلوں میں مومنوں کے الفت قرآن پیدا کر رشتوں کا اعتبار وفاؤں کا انتظار رشتوں کا اعتبار وفاؤں کا انتظار ہم بھی چراغ لے کر ہواؤں میں اترے ہیں ہم بھی چراغ لے کر ہواؤں میں اترے ہیں کیا عکاسی کی ہے معاشرے بہت خوب یہ یاد رکھو ان سرفروشوں کو صدا یاد رکھو ان سرفروشوں کو صدا جنہوں نے وطن کے لیے جان لٹا دی ہے جنہوں نے وطن کے لیے جان لٹا دی ہے یہی مسجد یہی کعبہ یہی گلزار جنت ہے چلے آؤ مسلمانوں یہی چمتے محمد ہے چلے آؤ مسلمانوں یہی یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو کوئی شام گھر بھی رہا کرو یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو کوئی شام گھر بھی رہا کرو یہ غزل کی سچی کتاب ہے چھپ کے پڑھا کرو کوئی ہاتھ بھی نہ لگائے گا جو گلے ملو گے اتفاق سے کوئی ہاتھ بھی نہ لگائے گا جو گلے ملو گے اتفاق سے یہ نئے مزاج کا شہر ہے یہاں فاصلوں سے رہا کرو انہیں مزاج کا شہر ہے یہاں فاصلوں سے رہا کرو واؤ سے وائس کمال طلب سے ملتی ہے یا مراد دنیا جو چھوڑ دی ہے تو عقبہ بھی چھوڑ دے دنیا جو چھوڑ دی ہے تو عقبہ بھی چھوڑ دے یہ سے یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست نا سے یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست نا سے کوئی چارہ ساز ہوتا کوئی غم گسار ہوتا غم گسار ہوتا الف سے الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں نور اللہ نہ تھا کچھ تو خدا تھا کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا نہ تھا کچھ تو خدا تھا کچھ نہ ہوتا تو خدا خدا ہوتا تو گویا مجھ کو ہونے میں نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا گویا مجھ کو ہونے میں نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا علی بہت اچھا شعر تھا اپنے آنسو کو اتنا مہنگا کر دے اپنے آنسو کو اتنا مہنگا کر دے کہ کوئی خریدنے کی کوشش نہ کر سکے کوئی خریدنے کی کوشش نہ کر سکے یا یہ کیسے مسلمان ہیں جو صبح سویرے یہ کیسے مسلمان ہیں جو صبح سویرے اخبار تو پڑھ لیتے ہیں لیکن قرآن نہیں پڑھتے اخبار تو پڑھ لیتے ہیں قرآن نہیں پڑھتے یا سے یہ تو ایک خدا ہی ہے جو سجدوں میں خوش ہو جاتا ہے یہ تو ایک خدا ہی ہے جو سجدوں میں خوش ہو جاتا ہے ورنہ یہ لوگ تو جان دے کر بھی خوش نہیں ورنہ یہ لوگ جان لے کر بھی خوش نہیں ہوتے اور یہ حقیقت ہے حقیقت بیان کی گئی ہے اس شعر میں نا امیدی ہے جو قدموں کو جکڑ لیتی ہے نا امیدی ہے جو قدموں کو جکڑ لیتی ہے راستہ کوئی بھی دشوار نہیں ہوتا راستہ کوئی بھی دشوار نہیں ہوتا علی استاد بادشاہ تو نہیں ہوتا لیکن اپنے طالب علم کو بادشاہ بنا دیتا ہے
कहता है या से ना था हमारी किस्मत में कि विशाल यार होता, ये ना था हमारी किस्मत में कि विशाल यार होता, अगर और जीते फिर इंतजार होता। अगर और जीते रहते यही इंतजार होता। अलिफ अपने मन में डूब कर पाजा सुराग जिंदगी, अपने मन में डूब कर पाजा सुराग जिंदगी, अगर तू मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन, तू मेरा नहीं बनता तो ना बन मगर अपना तो बन। नून से न दुनिया से न दौलत से नगर आबाद करने से, न दुनिया से न दौलत से नगर आबाद करने से, तसल्ली दिल को आती है खुदा को याद करने से। तसल्ली दिल को आती है खुदा को याद करने से। या से ये दस्त वो है जहाँ रास्ता नहीं मिलता, ये दस्त वो है जहाँ रास्ता नहीं मिलता, अभी से लौट चलो घर अभी उजाला है। अभी से लोग चलो घर अभी उजाला है। यूं तो खुदा से मांगने जन्नत गई थी मैं, यूं तो खुदा से मांगने जन्नत गई थी मैं, कुर्बे वाला को देखकर नीयत बदल गई। नीयत बदल गई। या से यकीन पैदा कर है नादा, यकीन पैदा कर है नादा, यकीन से हाथ आती है कौम पूरी, यकीन से हाथ आती है कौम पूरी। या ये मिसाइल तसव्वुफ ये तेरा बया वाली, ये मिसाइल तसव्वुफ ये तेरा बया वाली, तुझे हम वली समझते जो नबाता हुआर होता। तुझे हम वली समझते जो बादा ख्वार न हो न होता। अलिफ आहिर वो बदलेगा तकदीरें एक दिन, आहिर वो बदलेगा तकदीरें एक दिन, वो मेरा भी तो खुदा है ना, मेरा भी खुदा है ना। अलिफ ऐ जन्नत तुझ में हूरों कसूर रहते हैं, ऐ जन्नत तुझ में हूरों कसूर रहते हैं, मैंने माना जरूर रहते हैं, मेरे दिल का तवाफ कर ऐ जन्नत, मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। मेरे दिल का तवाफ कर जन्नत मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। ये से हैं मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। तेरे लिए तू नहीं है जहाँ के लिए। या से या नबी मुझ पे भी एक निगाह करम, या नबी मुझ पे भी एक निगाह करम, तुझको भेजा गया है करम के लिए। तुझको भेजा गया है करम के लिए। या से 5 सेकंड देकर गिराना भी। ये जो कहते हैं तेरे अपने हैं, ये जो कहते हैं तेरे अपने हैं, यकीन मान कोई भी तेरा नहीं, यकीन मान कोई भी तेरा नहीं। नून गुन्ना नून से नहीं दुनिया को जब परवाह हमारी, नहीं दुनिया को जब परवाह हमारी, तो फिर दुनिया की परवाह क्यों करें हम। तो फिर दुनिया की परवाह क्यों करें हम। मीम से मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, अगर तुझको दरिया मिला तो समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, वो पत्थर टूट जाए तो शीशा तलाश कर। जाए वो शीशा तलाश कर। वाह से पत्थर ही टूट जाए। रात गहरी थी मगर हम सोए नहीं, रात गहरी थी मगर हम सोए नहीं, दर्द भी बहुत था दिल में मगर हम रोए नहीं। दर्द भी बहुत था दिल में मगर हम रोए नहीं। नून गुन्ना नून से फिर आखिरी शेर को मनहूस खातिर रखते हुए मद्देनजर रखते हुए आपको जो है वो विनर और
न था कुछ तो हुआ होता, یہ شعر हुआ होता। یہ شعر آپ دہرا رہے ہیں، یہ ان کا پڑھا ہوا ہے، یہ ہو چکا ہے، یہ شعر ہو چکا ہے۔ نبی کا ذکر ہے نثار کمال آیا، جو ہجر بابا میں آمن کر کمال آیا، خیال آیا۔ تھوڑی سی ترمیم ہے لیکن چل جائے گی۔ آپ کی ہمت کو پھر بھی ہم داد دیتے ہیں کہ آپ نے اس لفظ پر شعر تلاش کرنے کی کوشش کی، بہت اچھے۔ اجل جس کی آئی وہ جا کر رہے گا، اجل جس کی آئی وہ جا کر رہے گا، مقدر میں جو ہے وہ پا کر رہے گا۔ رہے گا مقدر میں الف سے کر رہے گا الف۔ آنکھ ملتے ہی نئی چال چل دیتی ہے، آنکھ ملتے ہی نئی چال چل دیتی ہے، دل پرندہ ہے تیرے جال میں آ جاتا ہے۔ دل پرندہ ہے تیرے جال میں آ جاتا ہے، یا سے۔ یہ عشق نہیں آسان اتنا ہی سمجھ لیجئے، یہ عشق نہیں آسان اتنا ہی سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کر جانا ہے۔ یا سے۔ یہ مدرسہ ہے کوئی میں گدا نہیں ساکی، یہ مدرسہ ہے کوئی میں گدا نہیں ساکی، یہاں کے حق سے لوگ بنائے جاتے ہیں۔ یہاں چلو آپ گنگنا شعر ہمارے سنیں۔ نہ مل سکے گا یہاں وقت پر اپنا، نہ مل سکے گا یہاں وقت پر اپنا، مفاد ڈھونڈتا پھرتا ہے ہر بشر اپنا۔ مفاد ڈھونڈتا پھرتا ہے ہر بشر اپنا، اور کیا ہی شعر تھا یہ۔ الف۔ اپنا جسے بناتا ہوں وہی روٹ جاتا ہے، اپنا جسے بناتا ہوں وہی روٹ جاتا ہے، پتہ نہیں یہ زمانہ ہم سے کیا چاہتا ہے۔ پتہ نہیں یہ زمانہ ہم سے کیا چاہتا ہے، یا سے۔ یہ تو شہر خاموشہ ہے یہاں باتیں نہیں ہوتی، یہ تو شہر خاموشہ ہے یہاں باتیں نہیں ہوتی، عمل ہی کام آتا ہے یہاں ذاتیں نہیں ہوتی۔ ہائے ہائے ہائے، عمل ہی کام آتا ہے یہاں ذاتیں نہیں ہوتی، یا سے۔ نون گننا ہوتی، ہاں ہاں نون گننا۔ آپ کے سیکنڈ کا پاس ٹائم ہے، 10 10 سیکنڈ سیکنڈ کا ٹائم ہے۔ آپ گن لیں بچیاں۔ حلیمہ سعدیہ سیکنڈ گن لو، ٹھیک ہے گن لو گن لو۔ نہیں، اگر انہوں نے ذرا گننا بھی تاخیر سے شروع کیا تھا تو اس اعتبار سے یہی گروپ جو ہے وہ آج کا ونر گروپ طے پایا ہے۔ بہت اچھے اور بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے یہ مشاعرہ پیش کیا ہے، بہت اچھا بات۔ اس پر آپ سبھی مبارکبادی کے مستحق ہیں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔